अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूँ खैरियत से होंगे। आज का जो वीज़ा हम आपके लिए लेकर आए हैं जनाब, ये पाकिस्तान, इंडिया, नेपाल, बांग्लादेश सभी के लिए है। ये है ऑस्ट्रेलिया का वीज़ा। ऑस्ट्रेलिया खूबसूरत और तरक्की याफ्ता मुल्क है जहाँ हर किसी का दिल चाहता है कि वहाँ जाके काम करे और सेटल हो। 2026 में ऑस्ट्रेलिया ने भारतीय शहरियों के लिए, पाकिस्तानी शहरियों के लिए, नेपालियों के लिए, बांग्लादेशियों के लिए ये वीज़े के कवानीन बहुत ही आसान कर दिए हैं। यानी कि इस वीज़े में बहुत ही आसानियाँ पैदा कर दी है दोस्तों, और इस कवानीन को उन्होंने बहुत आसान कर दिया है। चाहे आप तालिब इल्म हो, हुनरमंद हो, या अभी अभी ग्रेजुएशन आपने मुकम्मल की है। तो जनाब बात कर लेते हैं जी, कौन सा वीज़ा है और इन वीज़ों में आपके लिए कौन सा बेहतरीन वीज़ा होगा। आज इस वीडियो में हम ऑस्ट्रेलिया के 5 सबसे अहम वर्क वीज़ों के बारे में बात करेंगे, इनकी फ़ीस, इनके पॉइंट सिस्टम और दरख्वास्त देने के मुकम्मल तरीके पर बात करेंगे। इस वीडियो को आखिर तक आपने लाजमी देखना है, क्योंकि मैं एक ऐसे नए वीज़े के बारे में आपको बताऊंगा जिसमें किसी कंपनी के आपको लेटर की ज़रूरत नहीं पड़ती दोस्तों। जी हाँ, आपने दुरुस्त सुना, इसमें आपको किसी कंपनी के लेटर की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। बशर्त आपसे ये दरख्वास्त है कि अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं, आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल के आइकन को दबा के पे प्रेस कर दीजिएगा। ये आपकी छोटी सी काविश मेरे लिए बहुत फ़ायदेमंद हो सकती है। तो चलते हैं जी न्यूज़ अपडेट की तरफ। जो नया वीज़ा आया है ऑस्ट्रेलिया का, इसके बारे में हम बाद में बात करेंगे। सबसे पहले हम आपको बताते हैं जी, फर्स्ट ऑफ ऑल जो पहला वीज़ा हुनरमंद अफराद के लिए, यानी कि स्किल्ड बेस्ड वीज़ा, ये सब क्लास वीज़ा, इसका नंबर है जी 189। और सबसे पहले बात करते हैं कि सब क्लास वीज़ा जो 189 है, ये एक मुस्तकिल परमानेंट वीज़ा है। यानी कि इसके मिलते ही आप ऑस्ट्रेलिया के मुस्तकिल रहायशी बन जाते हैं दोस्तों। सबसे बड़ी बात, अगर ये वीज़ा आपको मिल जाए, इसका नंबर क्या है 189, अगर ये वीज़ा आपको मिल जाए तो आप मुस्तकिल रहायशी बन जाते हैं ऑस्ट्रेलिया के। और इसकी सबसे बड़ी जो बात है जनाब, ये खुद ही आपको लेना पड़ेगा। आपको किसी रियासत या कंपनी की सिफारिश की ज़रूरत नहीं होती। लेकिन याद रहे, यहाँ पे पॉइंट सिस्टम पर यह वीज़ा मबनी है। आपकी उम्र, तालीम, आपके जो इंग्लिश बोलचाल और तजर्बे के पॉइंट्स आपको मिलते हैं। 2026 में अगर आपके पास 85 और 95 तक अगर आपके पास पॉइंट्स हैं, तो आपके लिए ये वीज़ा बहुत ही आसानियाँ पैदा कर सकता है और आप इस वीज़े के लिए आप इंतखाब हो सकते हैं। इस वीज़े के लिए इसके इम्कानात बहुत ज़्यादा है। अब बात कर लेते हैं जनाब ऑस्ट्रेलिया के जो स्टेटस नंबर 2 वीज़े की। इसमें ये है कि इसके जो नंबर आते हैं 190 यानी कि 190 और 491 यानी कि 491। अच्छा जी, अगर आपके पास पॉइंट थोड़े कम है तो सब क्लास वीज़ा जो 190 और 491 बेहतरीन ऑप्शन है। 190 वीज़े में ऑस्ट्रेलिया की कोई रियासत आपको नामजद करती है, यानी कि कोई भी, जिससे आपको इजाफी 5 पॉइंट्स मिलते हैं। जबकि 491 वीज़ा है, ये एक रीजनल एरिया यानी कि पसमंदा इलाके कह लें आप, थोड़े जैसे आप अगर कह लें कि जी सिडनी से हटके, सिडनी जैसे खूबसूरत इलाकों से हटके थोड़ी देर साइड पे जो इलाके हैं, उनमें ये वीज़ा आपको मिलता है और वहाँ पे आपको काम करने का जो ना चांस मिल सकता है। जो लोग पुरसकून इलाकों में काम करना चाहते हैं, यानी कि वहाँ चाहते हैं कि जी पुरसकून इलाके हों, वो सुकून हो, वहाँ पे हम काम करें, तो ये उनके लिए है दोस्तों। जो तीसरा वीज़ा जी, वो है कंपनी स्पॉन्सरशिप वीज़ा। इस पे आपको कंपनी स्पॉन्सरशिप देती है। ये वीज़ा आपके लिए बहुत ही बेहतरीन वीज़ा है जनाब। इसमें आपको ऑस्ट्रेलिया के मुख्तलिफ जो इलाके हैं, यानी कि मुख्तलिफ जो सिटी है, जैसे सिडनी से हट के वो लोग आपको वीज़ा देते हैं। इसके भी आपको तकरीबन 5 पॉइंट मिल जाते हैं। ये जनाब आपके लिए बहुत ही बेस्ट ऑप्शन आ गया ऑस्ट्रेलिया में। अगर आपको कोई कंपनी ऑफ़र कर देती है वीज़े के लिए, तो आपके लिए वारे न्यारे हो जाते हैं जनाब अली। इस पे हम बात करते हैं कि इसमें आप जो पॉइंट 3 वाला वीज़ा है, इसका सब क्लास वीज़े का नंबर क्या है? इसका जी 482 नंबर है इसका। और इसमें ये ऑस्ट्रेलियन कंपनी ने जॉब ऑफ़र दी है इन लोगों के लिए जिन्हें सब क्लास वीज़ा 482 चाहिए।
اس میں قوانین میں بھی انہوں نے تبدیلی کر دی ہے۔ اب صرف 1 سال کے تجربے کے ساتھ آپ اس ویزے کے اہل ہو سکتے ہیں۔ اگر آپ کے پاس 1 سال کا ایکسپیرینس ہے کسی بھی اسکل بیس پہ، کسی بھی اسکل میں آپ کے پاس 1 سال کا ایکسپیرینس ہے تو جناب آپ اس کے لیے اہل ہو سکتے ہیں۔ اس میں کون کون سے لوگ درخواست دے سکتے ہیں؟ یہ ویزا ان لوگوں کے لیے ہے جنہیں IT، نرسنگ یا انجینئر کے شعبے میں مہارت حاصل ہے اور ان کے پاس 1 سال کا ڈپلوما ہے، 1 سال کا تجربہ ہے، وہ اس ویزے کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں۔ اب جی چوتھے نمبر پہ ہم میٹس ویزا، اس پہ بات کر لیتے ہیں۔ اب یہ میٹس ویزا کیا ہے جی؟ اس ویزے کی بات کرتے ہیں جس کا سب کو انتظار تھا۔ میٹس ویزا یہ خاص طور پر بھارتی نوجوانوں کے لیے، جی ہاں دوستو، یہ خاص طور پر بھارتی نوجوانوں کے لیے یہ ویزا آیا ہے۔ اگر آپ کی عمر 30 سال سے کم ہے اور آپ نے ہندوستان کی ٹاپ 100 یونیورسٹیوں سے تعلیم حاصل کی ہے تو آپ بغیر کسی جاب آفر کے 2 سال کے لیے آسٹریلیا جا سکتے ہیں، اور اس کے لیے ہر سال آسٹریلیا میں 3000 نشستیں یعنی کہ سیٹیں ریزرو کی جاتی ہے، مخصوص کی جاتی ہے بھارتیوں کے لیے۔ یہ ویزا آپ کو آسٹریلیا میں کہیں بھی کام کرنے کی آزادی دیتا ہے۔ اچھا جی، ویزے کی شرائط اور فیس کی بات کر لیتے ہیں۔ درخواست دینے سے پہلے چند چیزیں نوٹ کر لیں۔ فرسٹ آف آل جی، آپ کا جو پاسپورٹ درست ہونا چاہیے، 6 منتھ ویلڈ یعنی کہ ہونا چاہیے، ایکسپائری ہونے کہ اس کا ٹائم جو 6 ماہ تک رہ چکا ہو۔ اگر وہ ایکسپائری ہو چکا تو بھائی میرے اس کو پہلے نیو کروا لیں، اس کے بعد پھر اپلائی کر سکتے ہیں۔ آپ کی مہارت کی جانچ پڑتال، آپ کے پاس جو اسکل سرٹیفکیٹ، ڈپلومے وغیرہ ہونے چاہیے، انگریزی کا ٹیسٹ آپ کے ہونا چاہیے، میڈیکل اور پولیس کریکٹر سرٹیفکیٹ آپ کے پاس ہونا چاہیے، اور ضروری ہے کہ ویزے کی فیس 3000 سے 7000 آسٹریلین ڈالر کے درمیان ہوتی ہے، جو کہ ویزے کی قسم پر منحصر ہے، یعنی کہ آپ کس قسم کا ویزا لینا چاہتے ہیں تو اس قسم کا آپ کو ویزا ملے گا۔ اچھا تو دوستو، آخر میں آسٹریلین ویزا جو 2026 کی معلومات ہم نے مکمل آپ کو دے دی ہے۔ یہ ایک ویزے کی مکمل تفصیلی ویڈیو ہم نے آپ کو دے دی ہے۔ اب آپ یہ ہے کہ پوائنٹ کیلکولیٹر کرنے کا طریقہ آپ کو سکھاؤں گا، وہ بھی نیکسٹ ویڈیو میں۔ اگر آپ کمنٹس کر کے مجھے بتائیں گے کہ جی پوائنٹس کیسے کیلکولیٹر کرنے ہیں تو وہ آپ نے مجھے کمنٹس کرنا ہے کہ ہمیں اس جو پوائنٹس پہ آپ ایک الگ سے ویڈیو بنا کے دیں، پھر اس پہ ہم الگ سے ویڈیو آپ کو بنا کے دیں گے۔ اور اگر آپ نے ابھی تک بھی میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو آپ سے ریکویسٹ ہے کہ دوستو جلدی سے چینل کو سبسکرائب کر دیجئے اور بیل کے آئیکن کو دبا کے آل پہ پریس کر دیجیے گا۔ یہ آپ کی چھوٹی سی کاوش میرے لیے بہت فائدہ مند ہو سکتی ہے۔ اور آخر میں آپ سے یہ کہتا ہوں کہ اگر آپ کے یہ ویڈیو کسی کام کی نہیں ہے تو آپ اپنے اس کو فرینڈ اینڈ فیملی ممبر میں ضرور شیئر کیا کریں، ہو سکتا ہے کسی اور کا بھلا ہو جائے، یہ بھی ایک صدقہ جاریہ۔ تو ملتے ہیں جی نیکسٹ کسی اور اچھی سی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیں، اپنے پیاروں کا خیال رکھیں اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ تو آپ نے لازمی کمنٹس کر کے بتانا ہے کہ آپ کو پوائنٹس والی ویڈیو چاہیے، اگر چاہیے تو آپ نے کمنٹس میں بتانا، پھر ہم آپ کے لیے وہ پوائنٹس والی ویڈیو بنا دیں گے۔ شکریہ۔